बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय डियर व्यूवर्स। तो आज एक दफ़ा फिर माय व्लॉग में आप सबको खुश आमदीद है। और आज हम एक दफ़ा फिर नॉर्वे के नहायत ही खूबसूरत मनाज़िर से लुत्फ़अंदोज़ होते हुए एक बहुत ही अहम मसले पर डिस्कशन भी करते चले जाएंगे। और आप सबको ये मनाज़िर न सिर्फ बहुत अच्छे लगेंगे बल्कि अपने घर में बैठे बैठे आप इन खूबसूरत मनाज़िर को देखते हुए ज़रूर दिल में ख्वाहिश रखेंगे कि हम भी इनके इस जगहों पर जाकर इनको देख सकें। बहरहाल जब भी मौका मिले ज़िंदगी में ज़रूर लुत्फ़अंदोज़ होइएगा। वैसे तो हमारा अपना प्यारा वतन ही इस कदर खूबसूरत और इतने दिलनशी मनाज़िर से भरपूर है कि हम चाहें भी तो पूरा पाकिस्तान शायद पूरी ज़िंदगी में देख भी ना पाएँ। लेकिन इसके साथ साथ चूँकि सारी दुनिया खालिक दो जहान की है और खालिक दो जहान ने दुनिया के हर हिस्से में अपने खूबसूरती के रंग भरे हैं। इसीलिए तो कहते हैं जब हम अल्लाह की बनाई हुई चीज़ों को देखते हैं तो दरअसल यही वो फैक्ट्स, यही वो हकीकत हैं, यही वो हक़ाइक़ हैं जो हमें रब के करीब कर देते हैं और हमें अपना अल्लाह दिखाई देता है। यानी अल्लाह की कारीगरी, अल्लाह का हुस्न, अल्लाह की खूबसूरती अल्लाह की बनाई हुई चीज़ों में ज़ाहिर होती है और हम इनको देखकर अपने अल्लाह की कारीगरी की हमेशा तारीफ़ करते रहते हैं। बहरहाल आज की डिस्कशन हमारी नहायत अहम मसले पर है। अमूमन हम बेटियों के हवाले से डिस्कस करते रहते हैं और करना भी चाहिए, क्योंकि ये सच है कि हमारे माशरे में ताहाल बेटी को, बहू को, बहन को, बीवी को वो मकाम हासिल नहीं है जो कि होना चाहिए। आज जो स्टोरी मैं आपको सुनाने जा रही हूँ वो इस लिहाज से आपके लिए बहुत हैरत अंगेज़ होगी कि इस कहानी में एक ऐसा बाप है जो मियाँ वाली में रहता है, जो शायर है, जो राइटर है, जो अफसाना निगार है, जो सहाफ़ी है। नाम उसका अब्दुस्समद शहबाज खेल है। नहायत नामवर इंसान है और अपने इलाके में बहुत ज़्यादा मशहूर भी है। उसके हाथों एक ऐसा कत्ल, एक ऐसी हरकत होती है जो कि हम सब के लिए बाहसियत पेरेंट्स के भी, बाहसियत इंसान के भी नहायत तकलीफ़ दे है। जब वो अपनी ही बेटी डॉक्टर सिद्रा को कत्ल कर देता है। पहले तो उसकी टांगों में गोलियां मारता है, फिर सर के ऊपर डायरेक्ट गोलियां मारी जाती हैं, यहाँ तक कि वो बिल्कुल उसकी आईसाइट और सब बिल्कुल ख़त्म कर देता है उसके चेहरे को। और उसको कत्ल करने के बाद वो शख्स गायब हो जाता है, यानी वहाँ से चला जाता है। गोया उसने जो कुछ किया या तो प्री प्लानिंग से किया और या फिर करने के बाद उसे कोई शर्मिंदगी नहीं थी, इसीलिए वो वहाँ से भाग गया। अदरवाइज़ कोई ऐसा बाप होता, गलती से ये सब कर चुका होता तो अपने आप को पुलिस के हवाले करता और उसके अंदर एक शर्मिंदगी का एहसास होता। बहरहाल एक शायर है जो शायरी करता था तो हमेशा अपनी बेटी को चिड़िया का लक़ब दिया करता था, जिसने अपनी, और बिल्कुल एक मिडिल क्लास बंदा है जिसके पास कुछ थोड़ी बहुत ज़मीन ही थी, जिसको बेचकर उसने अपनी बेटी को प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में MBBS करवाया। उसको बाकायदा छोटी एज में हॉस्टल में भेजा, जहाँ पर उसने जाके पढ़ा, एक डॉक्टर बनी। डॉक्टर बनने के बाद वो वापस आई, वहाँ के सिविल हॉस्पिटल में उसको जॉब मिली। जॉब करने के साथ साथ उसकी ख्वाहिश थी कि वो मज़ीद आगे पढ़े। तो एक ऐसा बाप अपनी बेटी को मार रहा है जिसने हमेशा अपनी बेटी को बेटों पे फोकियत देते हुए उसको बेहतरीन तालीम दिलवाई, जिसके लिए अपनी ज़मीन का टुकड़ा तक बेच दिया, जिसके लिए ख़ुद हालात को बर्दाश्त किया और बमुश्किल किसी न किसी तरीके से अपनी बच्ची को उस मकाम तक पहुंचाने की हर मुमकिन कोशिश की। तो ये बात वाकई ताज्जुब का बाइस होगी आप सब के लिए। फिर आखिर ऐसी क्या वजह हुई? क्या ये लड़की करैक्टर वाइज उसके ख़यालात के मुताबिक नहीं थी या उसको किसी तरह अपनी बदनामी का? तो बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं थी। बच्ची के बारे में हर एक बता रहा है कि नहायत ही शरीफ, नहायत ही अच्छी बच्ची थी। इसके बावजूद उसने ये स्टेप लिया। तो वजह क्या थी? वजह थी ख़ानदान, क्योंकि उसका भाई बार बार आता और उसको मजबूर करता, उसको फोर्स करता कि अपनी ये पढ़ी लिखी बच्ची मेरे अनपढ़ जाहिल बेटे को, जो शक्ल सूरत से भी नहायत ही बदशक्ल था, उसको दे दो। अब ये चीज़ वजह तनाज़े बनती चली जा रही थी। एक तवील अरसे से बार बार ये बच्ची अपने माँ बाप से मिलती थी तो माँ बाप यही कहते थे कि आपने, खुसूसन बाप यही कहता था कि आपने मेरे भाई के बेटे के साथ शादी करनी है। ये बात वजह तनाज़ा बनती चली गई। बात यहीं पे ख़त्म ना हुई, बल्कि उस लड़की ने ये सोचा कि भाई अगर इस तरीके से अगर वो यहाँ पर रहते हुए इस तकलीफ़ का शिकार है तो वो मज़ीद हायर स्टडीज़ के लिए किसी दूसरे शहर मुंतकिल हो जाती है, वहाँ हॉस्टल में रह जाती है। चुनांचे
اس نے اپنے گھر والوں سے یہی بات کی کہ اچھا وہ شادی کرنا ہی نہیں چاہ رہی، وہ اب مزید پڑھنا چاہ رہی ہے، اسے کسی دوسرے شہر میں جانے دیا جائے جہاں وہ اپنی مزید ڈگری کو امپرومنٹ لا سکے، اچھے طریقے سے آگے پڑھ سکے، اسپیشلائزیشن کر سکے اور مزید اچھی ڈاکٹر بن کر، اسپیشلسٹ بن کر آپ کے اسی شہر میں آ کے آپ کی خدمت کریں۔ مگر اس کے والدین کو یہ بھی منظور نہیں تھا۔ بہرحال بات جس وقت بڑی اور بہت زیادہ بڑھ گئی تو یہ رزلٹ آیا کہ گفت و شنید کے دوران ہی اس کے باپ نے وہ ایک ایسی بندوق جو اس کے گھر میں 50 سال سے پڑی تھی، کبھی استعمال بھی نہیں ہوئی تھی، اس میں کارتوس والی گولیاں ڈلتی تھیں، وہ ڈال کر اس نے اپنی بچی کو سامنے اپنے قتل کر دیا اور قتل کرنے کے بعد خود فرار ہو گیا۔ اب اس لڑکی کے حوالے سے بھی کچھ باتیں سن لیجئے کہ اس کی فرینڈز، اکثر وہ اپنی فرینڈز کو جو کہ ہاسپٹل میں اس کے ساتھ جاب کرتی تھی ان کو اپنا یہ مسئلہ بتاتی تھی اور کہتی تھی کہ وہ ہرگز یہاں پر شادی نہیں کرنا چاہتی، میرے والد مجھے وہاں کیوں بھیجنا چاہتے ہیں، جن لوگوں کو میں پسند نہیں کرتی وہ تعلیمی لحاظ سے میرے ساتھ برابر نہیں آتے، نہ ہی اس شکل و صورت میں مجھے اچھا لگتا ہے، اس لیے میں اس سے شادی نہیں کرنا چاہتی۔ تو اس کی فرینڈس نے اس کو مشورہ دیا کہ بہتر ہے وہ خود کسی کو پسند کرتی ہے تو خود پسند کر کے خود چلی جائے اور شادی کر لے۔ تو یہاں پر بھی اس کی جو ہے وہ غلط طریقے سے اس کی انٹرپریٹ کی جا رہی ہیں اس کی باتیں، ورنہ وہ کہہ رہی تھی کہ میں ایسا نہیں کر سکتی، میں ہرگز ایسا نہیں کروں گی، میں صرف اور صرف اپنے والدین کی مرضی سے ہی کروں گی، کیونکہ میرے والدین نے مجھے اتنا تعلیم دلوائی ہے، اگر میں نے کوئی ایسا سٹیپ اٹھایا تو بہت سے ماں باپ اپنے بچیوں کو ہاسٹل بھیجنے سے انکاری ہو جائیں گے، ہمارے علاقے سے پھر بچیاں آگے بڑھنا نہیں سکیں گی اور میرے نام سے یعنی میرے ہی وجہ سے لوگ اپنی بیٹیوں کو پڑھانا چھوڑ دیں گے اور میرے ماں باپ کو بھی بہت دکھ پہنچے گا۔ تو آپ اس بچی کے خیالات دیکھیے، ڈاکٹر سدرا کے یہ خیالات تھے جو وہ اپنی فرینڈس کے ساتھ مسلسل بتاتی رہتی تھی، لیکن دوسری طرف وہ اس جنگ کو بھی لڑ رہی تھی اور اپنے باپ کو بھی فورس کر رہی تھی کہ مجھے اسی جگہ پر مجبور مت کرو شادی کرنے کے لیے جہاں پہ میں راضی نہیں ہوں۔ اگر اب ہم اس بات کا تھوڑا سا تجزیہ کریں، کیونکہ وہ بچی تو اس دنیا سے گئی، اس کو فٹافٹ راولپنڈی بھی پہنچایا گیا، اس کا ٹریٹمنٹ بھی کروایا گیا، کافی کچھ ہوا، لیکن وہ بچی نہیں بچ سکی اور اب وہ اس دنیا میں نہیں ہے۔ لیکن اگر ہم تجزیہ کرتے ہیں تو وہی باپ جو اس کو چڑیا کہتا تھا، وہی باپ جو اس کے اوپر نظمیں اور غزلیں لکھتا تھا، وہی باپ جس نے اپنا زمین کا ٹکڑا بیچ دیا، جس نے اپنی زندگی کو بہت ہی مختصر کرنے کی کوشش کی، اپنے اخراجات کو اور اس بچی کو ہر چیز پہنچانے کی کوشش کی، وہی ایسا کیوں کر رہا تھا؟ اس نے ایسا اس لیے کیا کہ وہ سمجھ رہا تھا کہ پیسہ خرچ کرنے کے بعد، اسے ڈاکٹر بنانے کے بعد اب یہ ایک جیتی جاتی انسان نہیں ہے، بلکہ وہ صرف اس کی ملکیت ہے، اسے اپنی ملکیت کو خود استعمال کرنے کا حق ہے، اسے اس جیتی جاگتی انسان کی پسند اور ناپسند سے کچھ نہیں لینا دینا، اسے اب جو کچھ بھی کرنا ہے اپنی مرضی سے کرنا ہے، اور اس چابی کی گڑیا کو جس کو اس نے چابی دے دے کے ڈاکٹر بنا دیا ہے، اب اس چابی کی گڑیا کو اس کی مرضی کے مطابق موو کرنا ہے، اس کی مرضی کے مطابق ناچنا ہے، اس کی مرضی کے مطابق چلنا ہے۔ بس یہ وہ مینٹل اپروچ تھی ایک رائٹر کی، ایک صحافی کی، ایک شاعر کی، جس نے اسے اس منزل پر پہنچایا کہ وہ خود اپنی بیٹی کا قاتل بن کر آج گھر والوں کو بھی زندہ درگور کر کے خود بھی کہیں غائب ہو کے بیٹھ گیا۔ ظاہری سی بات ہے آج نہیں کل وہ پکڑا بھی جائے گا اور اسے اس سب کے اوپر یعنی جو کچھ اس نے کیا ہے ڈیفینیٹلی اس کو یہ بھگتنا بھی پڑے گا، لیکن یہ بھگتنا اب کس کام کا رہا کہ جب ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ بچی کو یعنی ایک ڈاکٹر بننے کے لیے ایک بچی کتنی محنت کرتی ہے، ایک ڈاکٹر بننے کے بعد اس کی آنکھوں میں مزید سپنے ہوتے ہیں، وہ مزید آگے بڑھنا چاہتی ہے، وہ پاکستان کے لیے کیا کیا کچھ کر سکتی تھی، وہ کتنا بڑا ایسٹ تھی ہمارا، لیکن اس ایسٹ کو اس شخص نے صرف اپنی ملکیت سمجھتے ہوئے کہ میری مرضی، میری بیٹی، میرا حکم، میری ناک، میرے طریقے، بس اسی کے اوپر جاتے ہوئے اس نے اس معصوم بچی کو اپنی طرف سے دنیا سے تو فارغ کر دیا۔ بہرحال وہ جہاں بھی ہے اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کرے، اور بہت سے ماں باپ جو کہ ایسا سوچتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ عقل سلیم عطا کرے۔ تھینک یو ویری مچ۔